अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हमारी सोसाइटी में, खास करके मुस्लिम सोसाइटी में, जो यंग जनरेशन है, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, दीन से जितनी रग़बत होनी चाहिए, कुरान से जितनी रग़बत होनी चाहिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से जितनी रग़बत होनी चाहिए, वो कहीं ना कहीं मिसिंग है। और लोग बल्कि दीन से दूर हो गए। उसमें एक सबसे अहम जो सवाल है, जो मैं आज डिस्कस करूंगा, वो है दीनदार तबकों में तकब्बुर का आ जाना। अब आप कहेंगे दीनदार तबकों में तकब्बुर, बिल्कुल मैं सही बता रहा हूं। और जिसकी वजह से जो एटीट्यूड है, उसके वजह से जो एक कम्युनिकेशन गैप है सोसाइटी में, वो बढ़ता जा रहा है। एक जो अपनापन फील होना चाहिए, वो दीन पे चलने वाले या दीन पे समझाने वाले या दीन के काम करने वालों के बीच और आम आवाम के बीच जो कम्युनिकेशन होना चाहिए, वो नहीं हो पा रहा और एक बड़ा कम्युनिकेशन गैप होता जा रहा है। तो तकब्बुर आप देखेंगे, उसकी एक बड़ी वजह है तकब्बुर का आ जाना, खास करके दीनदार सोसाइटी में, दीनदार लोगों के बीच में। मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर समझाऊंगा और आप खुद भी मुशाहिदा कर सकते हैं, आप खुद भी देख सकते हैं प्रैक्टिकली, बल्कि आपका तजुर्बा भी होगा प्रैक्टिकली। और आपको ये बातें हो सकता है यकीन नहीं आ रही हो कि भाई दीनदार तबके में कैसे हो इतना ज्यादा तकब्बुर, लेकिन ये हकीकत है कि सबसे ज्यादा तकब्बुर दीनदार तबके। मसलन आप किसी भी तबलीगी जमात से अगर आप एसोसिएट नहीं है, तो आप तबलीगी जमात के करीब अगर आप जाएं, अब आप उनका एटीट्यूड देखें, आप उनको कुछ भी समझा लें। एक्चुअली तकब्बुर की दो बड़ी निशानियां हैं। पहला, बतरुल हक, हक का तस्लीम ना करना। और दूसरा, गमतुन नास, लोगों को हकीर समझना। तो आप देखेंगे कि आप कुछ भी कुरान और हदीस के रोशनी में आप उनको समझा लें, आप उनको बता दें कि भाई ये गलत है, ये तरीका होना चाहिए, ये काम होना चाहिए, नबियों का तरीका ये है, कुरान से दीन सीखना सिखाना होना चाहिए, कुरान हमारा मेन सेंट्रल पोजीशन पे होना चाहिए, तो वो आपकी बात तस्लीम नहीं करेंगे, बल्कि वो अड़े रहेंगे नहीं भाई ये तो हमारा पुराना यही सिलसिला चला रहा है, बड़ों ने यही फरमाया है, बुजुर्गों ने यही फरमाया है, और उस अपने मौकफ से कभी नहीं हटे। तो ये क्या हक तस्लीम करने वाली बात है? ये हक तस्लीम करने वाली बात नहीं है। दूसरा, हकीर समझना। तो जितने भी तबलीग जमात में लगे हुए, उनको लगता कि बस यही दीन है। तो जो लोग तबलीगी जमात में नहीं लगे हुए हैं, उनको किसी न किसी दर्जे में अपने से कम समझते हैं। ये हकीकत है, आप खुद भी प्रैक्टिकली देख सकते हैं। यह सिर्फ तबलीगी जमात की बात नहीं है। अब आप आ जाइए बरेलवी जमात में, उनको भी लगता है कि हम आशिके रसूल हैं, हमसे बेहतर कोई है ही नहीं, बाकी सब आशिके रसूल है ही नहीं, रसूल से मोहब्बत करते नहीं जितना हम करते हैं। उनको आप कुछ भी कुरान और हदीस की रोशनी में आप समझा लें तो वो नहीं सुनेंगे। तो ये हक को तस्लीम ना करने की बात है। अगर सुनते, कोई भी सुनता, तो ना देवबंदी देवबंदी रहेगा, ना बरेलवी बरेलवी रहेगा, ना अहले हदीस रहेगा, सब एक मुसलमान हो जाएंगे। कुरान में बार बार आता ला तफर्रकू। तो तफरका किसने फैला रखा, और कौन हकीर समझ रहा, और कौन हक को तस्लीम नहीं कर रहा? तो आप देखेंगे बरेलवी जमात में भी, बल्कि और ज्यादा मतलब नीचे चले जा रहे हैं, और दिन रात बयान के नाम पे लोगों को सिखाने के बजाय एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश हो रही है, एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश हो रही है। अब आप तीसरी जमात पे आ जाए, अहले हदीस।
اہل حدیث کے نزدیک وہی سب سے مطلب 73واں فرقہ میں، تو باقی جو فرقہ کیا ہے، ایک ہی فرقہ جنت میں جائے گا تو دوسرے کو حقیر سمجھ لیا. پھر آپ نے کسی اس کو کچھ بھی آپ سمجھائیں ان کو بھی، وہاں پہ بھی موقف جو ہے اپنی دلیلیں اپنی باتوں کو منوانے کی کوشش کریں گے، چونکہ یہ مان چکے ہیں کہ بھائی میں حق پہ ہوں. جب یہ مان چکے کہ میں حق پہ ہوں تو پھر دوسری حق ہو ہی نہیں سکتا، تو تسلیم ہی نہیں کریں گے. تو آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ بھی حق تسلیم کرنے کی بات نہیں ہوگی، وہاں پہ بھی جو ہے دوسروں کو حقیر سمجھا جائے گا. اگر آپ کسی عالم سے کوئی بیان کر رہے ہوں مسجد میں جلسے میں، آپ نے ان سے کوئی سوال کر دیا تو ان کے چہرے پہ بل پڑ جائے گا. میں عالم ہوں، آپ مجھ سے سوال کر رہے ہیں، تو ایکچولی ہم اس کو حقیر سمجھ رہے ہیں. کوئی بھی سوال کر سکتا ہے، آپ کو جواب دینا چاہیے، لیکن صرف اس لیے کہ بھائی میں عالم ہوں آپ نے سوال کیسے کر لیا. تو یہ اب ایکسیپشن ہو سکتا ہے. بہت سارے لوگ کمنٹ کریں گے کہ ایسا تو ہم نے دیکھا نہیں، ایسا تو ہوتا نہیں. تو میں ان جنرل یہ باتیں کہہ رہا ہوں کہ ان جنرل یہ ہوتا ہے، ہو رہا ہے. آپس میں اتنی نا اتفاقی ہے، اتنی شدت ہے کہ سب سے زیادہ شدت مسلک کے نام پہ ہے. بھائی بھائی سے نفرت کر رہا ہے، پڑوسی پڑوسی سے نفرت کر رہا ہے. تو یہ سب سے زیادہ جو نقصان پہنچا رہا ہے تو یہ تکبر ہی ہے. اور سب سے زیادہ تکبر دیندار طبقے میں ہے. ہو سکتا ہے میں اپنی اور اس میں روشنی ڈالنے کی بات ہو اور ڈیٹیل سے بات کرنے کی ضرورت ہو، لیکن جو میں بات کہہ رہا ہوں کہ یہ ہے کہ حق کو تسلیم نہیں کر رہے لوگ اور ایک دوسرے کو کمتر سمجھ رہے ہیں. اور یہی ہے سب سے بڑا بگاڑ کی وجہ، اور یہی ہے جو نوجوانوں کو متنفر کر رہا ہے، اور یہی چیز ہے جو مسلمانوں کو ایک ہونے سے ایکچولی رکاوٹ بنا ہوا ہے. مسلمان ایک دوسرے سے نفرت کر رہا ہے. دیکھیے آپ کیسے نماز پڑھتے ہیں، کیا کرتے ہیں، وہ ایک سیکنڈری چیز ہے. سب سے پہلے اگر اس کی سولوشن پہ جائیں تو سب سے پہلے یہ کہ ہمیں صرف مسلمان بولنے میں فخر ہونا چاہیے، اپنے آپ کو صرف مسلمان، چونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَسَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِن قَبْلُ وَفِي هَذَا، اس نے ہمارا نام مسلمان رکھا پہلے بھی اور آج بھی. ہر نبی کی امت جو ہے مسلمان تھے، مسلمان ہیں. تو مسلمان کے علاوہ آپ کچھ بھی اگر بول رہے ہیں تو اس کا مطلب آپ اسے فخر محسوس کر رہے ہیں. میں اہل حدیث ہوں، میں بریلوی ہوں، میں دیوبندی ہوں، میں جماعتی ہوں، تو آپ فخر محسوس کر رہے ہیں. اگر وہی سارے لوگ بولے میں مسلمان ہوں، ہمارا اور آپ کا ڈفرینس آف اوپینین ہو سکتا ہے، کسی ایک دوسرے سے ڈفرینس آف اوپینین ہو سکتا ہے، لیکن وہ تبھی ہم مل کر کے بیٹھ سکتے ہیں جب ہم ایک دوسرے کو حقیر نہ سمجھیں اور ہم اپنے آپ کو سپیریئر نہ سمجھیں اور ہم سب اپنے آپ کو مسلمان کہیں اور مسلمان ہونے میں ہی فخر محسوس کریں. تو آدھا پرابلم تو ایسے سالو ہو جائے.